बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका नसार। नाज़रीन, मामलात इस कदर पेचीदा हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस तरफ कदम उठाती है वहाँ मसाइल का एक अंबार लगा हुआ है। एक तरफ तमाम की तमाम अपोजिशन ने जो रिलीफ पैकेज कल प्राइम मिनिस्टर ने अनाउंस किया, तकरीबन 2 करोड़ ख़ानदानों के लिए 120 अरब रुपए का, उसको मुस्तरद कर दिया। कोई कहता है कि हमारा एहतजाज था, इस वजह से प्राइम मिनिस्टर साहब को ये रिलीफ पैकेज अनाउंस करना पड़ा। कोई कहता है कि जी रिलीफ पैकेज को ही मुस्तरद कर देते हैं, कोई दूसरी बात ही नहीं है, कंप्लीट रिलीफ पैकेज मुस्तरद है। तीसरी तरफ अवाम ये सवाल कर रहे हैं कि जो रिलीफ पैकेज दिया है उससे किस कदर फ़ायदा हो सकेगा। इसमें कोई शक की बात नहीं कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ छोटा बड़ा कुशन ज़रूर मिलेगा आवाम को, लेकिन क्या आने वाले वक्तों के अंदर जो बिजली की कीमतें, जो पेट्रोल की कीमतें, जिसके हवाले से वज़ीर आज़म साहब ने कल खुद बात की थी, वो उनके अंदर जो इंक्रीमेंट होने वाला है, गैस का बहरान जो है, वो तमाम की तमाम चीज़ों को ये किसी तरीके से मिटिगेट या नलिफाई कर पाएगा ये रिलीफ या नहीं, ये एक अहम सवाल है जो कि तमाम लोगों के दिलों के अंदर है। और लोगों से सवाल किया जाए तो अभी सबसे ज़्यादा चीनी का सवाल हो रहा है कि पेट्रोल से तो महंगी हो गई है, कहीं ये ना हो कि डॉलर से भी महंगी हो जाए। इसके साथ साथ हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वर्सेस अपोजिशन, एक सूरत हाल बनी हुई है। आज वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने एक बड़ा इंटरेस्टिंग तज्ज़िया दिया कि वो अपोजिशन के साथ क्यों हाथ नहीं मिलाते हैं, उस हवाले से भी बात करेंगे। महंगाई की बात करेंगे और हम बात करेंगे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से भी, जिस पे अभी भी बहुत सारे वज़रा को समझ नहीं आ रही, या शायद क्योंकि मामला इतना पेचीदा है उसको बिगाड़ना नहीं चाह रहे हैं, मामलात को किस तरफ लेकर जाया जा रहा है। हमारे इंटीरियर मिनिस्टर भी इस पर बात नहीं करना चाह रहे हैं। तमाम सूरत हाल हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम मईशत को डिस्कस करेंगे। उसके लिए हमारे साथ मौजूद होंगे डॉक्टर फ़ारूक सलीम, जाने माने इकोनॉमिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। इसके साथ दूसरे सेगमेंट में हम बात करेंगे हसन निसार साहब से। एक जाने माने कॉलम निगार तो हैं ही हैं, सहाफ़ी तो हैं ही हैं, लेकिन अपनी साफ गुफ्तगू के हवाले से जाने जाते हैं। हसन निसार साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन द शो। सबसे पहले डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब, मैं आपकी तरफ ही आऊँगी। मैं बहुत लंबे चौड़े फिगर्स इसलिए नहीं बता रही अभी आवाम को अपने इब्तदाइये में, बिकॉज उसके लिए आप मौजूद हैं। मैं सोच रही थी डॉक्टर साहब, 120 अरब रुपए का रिलीफ पैकेज है, पाकिस्तान की हिस्ट्री में सबसे बड़ा रिलीफ पैकेज है, और वज़ीर आज़म साहब ने बिलखुसूस कल ये फरमाया था कि मीडिया को ज़रूरत है समझाने की कि ग्लोबली इतनी ज़्यादा महंगाई हो गई है तो पाकिस्तान के अंदर तो ऑटोमेटिकली उसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट आना ही आना है। डॉक्टर साहब, मुझे भी ज़रा ये बात समझाइएगा, एक तो ये 120 अरब रुपए का रिलीफ पैकेज कितना ज़्यादा कारआमद हो सकेगा एक आम आदमी की ज़िंदगी में जिसको ये मिलने वाला है? बात तो नहीं का ये है कि मुझे महसूस हुआ है कि आपके दिल में पीटीआई हुकूमत के लिए ज़रा भर भी हमदर्दी नहीं है। देखिए, वो आपके बिहाफ के ऊपर इस वक्त पीटीआई जो है वो अपोजिशन से लड़ाई कर रही है, वो इस्टेब्लिशमेंट से लड़ाई कर रही है, वो आईएमएफ के साथ लड़ाई कर रही है, वो एफएटीएफ के साथ लड़ाई कर रही है। बाइडन साहब उनको फ़ोन नहीं कर रहे हैं, वो चाइना के साथ लड़ाई में है, वो इलेक्शन कमीशन के साथ लड़ाई में है। तो अगर महंगाई के हवाले से या रिलीफ पैकेज के हवाले से अगर कुछ गलतियां हो गई उनसे, तो इतने सारे महाज खोल रखे हैं, एक महाज में गलती जो है वो उनकी माफ कर दीजिए। डॉक्टर साहब, रिलीफ पैकेज में क्या गलती हो सकती है? रिलीफ पैकेज तो पाकिस्तान की हिस्ट्री का बड़ा रिलीफ पैकेज है। अच्छा, वज़ीर आज़म साहब ने 4 चीजें बताई हैं। उन्होंने कहा कि 120 अरब रुपए का ये रिलीफ पैकेज है, ये 13 करोड़ पाकिस्तानियों को दिया जाएगा और ये 6 महीने की दौरानिया चलेगा, 6 महीने की इसकी जो है वो एक्सटेंड होगी। अब अगर आप 120 अरब रुपए को 13 करोड़ पाकिस्तानियों में डिवाइड कर लें और फिर उसके 6 महीने में निकाल लीजिए, तो वो बन जाता है तकरीबन 923 रुपए शायद महीने भर का, 6 महीने का। अब 1 महीने पे आप उसको ले आइए तो 154 रुपीज बन जाता है। और अगर दिहाड़ी का निकाल लें तो ये रिलीफ पैकेज जो है इट बॉयल्स डाउन टू 5 रुपीज अ डे। तो 5 रुपए आपको रिलीफ में मिलेंगे और फिर आप 3 दिन वो 5-5 रुपए करके जमा करें, तो फिर आपको जाके एक तंदूर की रोटी 3 दिन के बाद आप उसकी खरीद सकते हैं। तो पहला सवाल तो ये है कि ये 120 अरब रुपया आएगा कहाँ से, क्योंकि बजट में तो इसकी कहीं गुंजाइश नहीं है, कहीं लिखा नहीं गया। दूसरा, मुझे याद है कि जून के महीने में हमारे वजीर ख़जाना साहब ने जब बजट का ऐलान किया था तो उन्होंने कहा था कि हुकूमत की आमदन जो है वो 4,500 अरब की एक्सपेक्टेड है और हुकूमती अखराजात जो हैं वो 9,000 अरब के हैं।
اور جو باقی 4,000 4,500 ارب کا خسارہ ہے وہ پورا کرنے کے لیے ہم بھاگتے ہیں، یا IMF کے پاس جاتے ہیں، یا سعودی عربیہ سے ریلیف مانگتے ہیں، یا چین سے قرضہ مانگتے ہیں، یا قطر سے قرضہ لے رکھا ہے۔ تو اگر ایک حکومت جو ہے وہ خود ریلیف مانگ رہی ہے بیرونی طاقتوں سے، تو وہ پاکستان کے اندر رہنے والوں کو کس طرح ریلیف دے سکتی ہے؟ لیکن یہ قرضہ تو ڈاکٹر صاحب اس حکومت کا ذمہ داری نہ ہوئی نا، یا اس کے اوپر تو کمپلیٹ اس کا بلیم نہیں ڈالا جا سکتا نا، قرضے تو پہلے سے چلے آ رہے ہیں، یا تو پہلے نہ ہوتے اور اس حکومت نے سٹارٹ کیے ہوتے تو پھر PTI پہ کمپلیٹ بلیم لگایا جا سکتا تھا۔ دیکھیے، جب کسی بھی ملک کا وزیر اعظم جو ہے وہ تقریر کرتا ہے، وہ خطاب کرتا ہے، تو ہم لوگ ڈھونڈتے ہیں کہ اس میں پیغام کیا دینا چاہ رہے ہیں وزیر اعظم صاحب۔ پھر سوچا جاتا ہے کہ اس تقریر کا، خطاب کا مقصد کیا تھا، اور پھر اس کے پیچھے منصوبہ کیا ہے جو آپ کو دیا جا رہا ہے۔ دیکھیے، وزیر اعظم صاحب کا پیغام میں بڑی کوشش کرتا رہا، وہ 25 یا 30 منٹ کا جو خطاب تھا اس میں مجھے مین پیغام کچھ سمجھ میں نہیں آیا۔ ایک پیغام یہ ضرور تھا کہ کرونا کے نتیجے میں برطانیہ اور امریکہ کی تباہی ہو گئی ہے، اور کرونا کے بعد پاکستان ہیز کم آؤٹ آف ونر، ہم ابھی بھی تندرست و توانا ہیں، طاقتور ہیں۔ اس کے بعد مقصد ہمیں بتایا گیا تھا کہ ریلیف کا مقصد ہے۔ اب وہ ریلیف کے پیچھے جو منصوبہ بتایا گیا، وہ آپ نے دیکھا کہ آخری کچھ جملات جو تھے وزیر اعظم صاحب کے، اس میں انہوں نے وہ منصوبہ ہمیں بتایا، اور وہ منصوبہ یہ تھا کہ اگر دو سیاسی خاندان جو ہیں وہ اپنی آدھی لوٹی ہوئی آمدن باہر سے لے آئیں تو چیزوں کی پھر قیمت وہ آدھی ہو جائے گی۔ آدھی کر دیں گے۔ اب یہ سیاسی نعرہ تو ضرور ہے، لیکن یہ منصوبہ نہیں ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ ایک تو مجھے بتا دیجیے گا کہ اگر لوٹی ہوئی رقم واپس آتی ہے، جو کہ آنی چاہیے، وہ ڈیمانڈ تو بالکل بھی ریزنیبل ہی ہے، لیکن چلیں اگر لوٹی ہوئی رقم واپس آ جاتی ہے تو کیا اشیاء کی قیمتیں آدھی ہو سکتی ہیں؟ دوسرا، یہ جو ابھی پیٹرول، اسی سپیچ کے اندر وزیر اعظم صاحب نے پیٹرول کی قیمتیں بڑھانے کا اعلان بھی کیا ہے، پتہ نہیں ریلیف کا اعلان کرنا تھا یا پیٹرول کا اعلان کرنا تھا، لیکن جو اعلان کیا ہے، اس اعلان کے بعد جو آپ 1,000 روپے 6 مہینے کے اندر دے بھی رہے ہیں غریب آدمی کو، وہ دھجکا جو لگے گا پیٹرول کی قیمتیں بڑھنے سے، وہ یہ 1,000 روپے کیٹر کر پائے گا؟ دیکھیے، ایک بہت بڑی لوٹی ہوئی رقم پاکستان واپس آئی ہے۔ ملک نیاز صاحب کے حوالے سے جو نیشنل کرائم ایجنسی نے، مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں، شاید 160 یا 170 ملین پاؤنڈ کی رقم تھی، بہت بڑی رقم تھی، وہ واپس پاکستان آئی تھی۔ اس کے بعد پھر وزیر اعظم صاحب نے سب کابینہ کے ممبران کو کہہ دیا کہ اس کے اوپر آپ نے کوئی بات نہیں کرنی۔ تو آپ کا جو سوال تھا کہ اگر لوٹی ہوئی رقم واپس آئے گی تو پاکستانیوں کو کیا ملے گا، تو ایک تجربہ تو ہمارا ہو چکا ہے کہ وہ بہت بڑی رقم آئی تھی، اس کا نتیجہ کچھ نکلا نہیں، کسی کے ہاتھ میں کچھ آیا نہیں، اور ہمیں پتہ نہیں چلا کہ وہ رقوم جو ہے وہ کہاں چلی گئی۔ رائٹ، تو پھر کچھ نہیں ملنے والا ڈاکٹر صاحب؟ وزیر اعظم صاحب یہ نہیں قوم کو بتا سکتے کہ آپ کی معیشت بڑی اچھی جا رہی ہے۔ میں یہاں بیٹھ کے کسی کو یہ نہیں بتا سکتا کہ معیشت بڑی بری جا رہی ہے۔ عوام جانتی ہے، جو پاکستانی نکلتا ہے گھر سے گوشت لینے کے لیے، آٹا لینے کے لیے، چینی لینے کے لیے، اس کے اندر سے ایک آواز آتی ہے جو اس کو بتاتی ہے کہ تمہاری معیشت کہاں کھڑی ہے۔ اب میں جتنا مرضی ایڑی چوٹی کا زور لگا لوں اور سمجھاؤں کہ جی آپ کی معیشت کا بڑا اچھا حال ہے، یا کوئی وزیر اعظم صاحب آپ کو آ کے سمجھا رہے ہیں، کوئی وزیر صاحب آ کے سمجھا رہے ہیں، تو آپ معیشت دان نہیں چاہیے، آپ کو وزیر اعظم نہیں چاہیے۔ ہر پاکستانی جانتا ہے کہ ہماری معیشت کس طرف جا رہی ہے۔ رائٹ، سو لیو اٹ اپ ٹو the public to decide۔ بہت شکریہ ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا، it was a pleasure having you۔ یہ بھی بریک کی طرف جائیں گے، بریک کے بعد پھر حسن نثار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ see you after the break۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ ناظرین، بریک پہ جانے سے پہلے ہم کچھ معیشت کے حوالے سے بات کر رہے تھے، کیونکہ معیشت اور جو بدحالی ہوتی ہے عوام کی، وہ حکومت اور عوام کے بیچ میں ایک ڈسکنیکٹ ضرور بناتی ہے، لیکن ڈسکنیکٹ اور بھی بہت سارے ہوتے ہیں، سیاسی طور پر بھی ہوتے ہیں، کچھ احتجاج پچھلے دنوں چلتے رہے، اس نے بھی کچھ ڈسکنیکٹ پیدا کیا۔ ان تمام چیزوں کے بارے میں بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ حسن نثار صاحب موجود ہیں، ویری ویل نون جرنلسٹ۔ بہت شکریہ حسن نثار صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ حسن صاحب، اس سے پہلے کہ میں آپ کے سامنے سوال رکھوں، ذرا وزیر اعظم صاحب کی آج کی گفتگو سن لیجئے گا، پھر میں اپنے سوال سے آغاز کروں گی۔ سارے مجھے کہتے ہیں جی آپ کیوں یہ ان کے پیچھے کرپشن پڑے رہتے ہیں، ان دو بڑے خاندانوں کے پیچھے؟
مجھے کہتے ہیں جی وہ اپوزیشن لیڈر ہے, آپ اسے ہاتھ نہیں ملاتے. اس کے اوپر اربوں روپے کے کرپشن کے کیسز ہیں. میں اس کے اوپر ہاتھ ملاتا ہوں تو میں ایکسیپٹ کروا دیتا ہوں معاشرے میں کہ بری چیز ہی نہیں ہے یہ. حسن نثار صاحب, اب یہ وزیر اعظم صاحب کا کہنا کہ مجھے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی ملا لیں ہاتھ آپ اپوزیشن لیڈر سے, دوسری جماعتوں سے, لیکن میں ہاتھ ملاؤں گا نہیں. یعنی کچھ ان کے جاننے مانے لوگ, کچھ ایسے لوگ جو ان کے قریبی حلقے کے اندر ہیں, وہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ بہتر ہوگا کہ آپ اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ مل کر پولیٹیکل ٹیمپریچر کو کول ڈاؤن کریں. لیکن وزیر اعظم صاحب اس بات پر ہرگز اس بات کو ماننے کو تیار نہیں ہے کہ وہ کسی بھی اس طرح کے شخص سے ہاتھ ملائیں جس کو وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بہت شدید کرپٹ ہے. حسن نثار صاحب, یہ ضد ہے یا یہ اصولی موقف ہے؟ نہیں دیکھیں آپ, یہ ضد بد والی بات نہیں ہے, لاجیکل بات ہے. اس ملک کا المیہ یہ ہے, اس ملک کا جو غلیظ ترین بےہودہ ترین جو نظام ہے, قابل نفرت. دیکھو بات سنو, کسی ملک میں دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک ہوتا ہے اس کا اقتصادی نظام, ایک ہوتا ہے اس کا عدالتی نظام. عدالتوں میں برس ہا برس 40 سال انصاف نہیں ملتا. یہ آپ کا عدالتی نظام ہے. اقتصادی نظام یہ ہے کہ یو این ڈی پی کی ایک رپورٹ تھی اباؤٹ 2.5 months ago میرا خیال پہلے, کہ بہت ایک چھوٹی سی پرسنٹیج ہے لوگوں کی جو ملکی وسائل پہ قابض ہے. نظام بھی ان کا ہے, سارا سسٹم, ساری واردات. تو اب آپ چوروں کے ساتھ مل کے, واقعی بات تو لاجیکل ہے, مجھے نہیں پتا ہاؤ پریکٹیکل اٹ از, لیکن یہ چیلنج ہے بہت بڑا. اب دیکھو بات سنو, ہم عام زندگی میں یہ بات کرتے ہیں کہ جی گراؤنڈ ریالٹیز, ویل اٹ از اے گراؤنڈ ریالٹی, دیر از نو ڈاؤٹ. لیکن بہت بڑا آدمی, گراؤنڈ ریالٹی ہوگی آپ کے لیے, گراؤنڈ ریالٹی ہوگی میرے لیے, لیکن جو اسٹیٹسمن ہوتا ہے وہ گراؤنڈ ریالٹیز کو چینج کرنے والا آدمی ہوتا ہے. اب عمران کا کیلیبر کیا ہے وقت بتائے گا. اصولی طور پہ موقف درست ہے, اور اس کون نہیں جانتا. جسٹ اے منٹ جی, آپ دیکھو, میں بھلے ثابت کر سکوں یا نہ, کوئی بندہ, کوئی بدبخت کسی بہن, بیٹی, بہو کو کوئی معیوب اشارہ کرتا ہے, کیسے ثابت کرے گی؟ اور یہ تو وائٹ کالر کرائم ہے بھائی. ان کے حالات بولتے ہیں اور ملک کے حالات بولتے ہیں کہ انہوں نے اس ملک کو نوچا ہے. آئی ایم اے ہمبل اسٹوڈنٹ آف اکنامکس, میری فارمل ایجوکیشن ہے اکنامکس کی, تو میں ہمیشہ سے, میرا ایک کنسیڈرڈ اوپینین ہے کہ یہ ملک اگر اس کو صرف لوٹنا کم کر دو, میں یہ نہیں کہہ رہا لوٹنا بند کر دو, نو, کم کر دو تو ملک وائبل ہے. کہ کھا گئے سارے کا سارا, ان کی کروڑوں ڈالرز کی, اور ان کی اوقات کیا ہے. ضیاء الحق نے ہاتھ سے پیسے دے کے انڈسٹریز کی واپس کر کے ان لوگوں کی ان کو کھڑا کیا تھا, کروڑوں روپے ہاتھ سے دیا تھا. اینڈ دے ور دی اونلی ونس جن کو یہ فیور ملی تھی. بٹالہ انجینئرنگ, بیکو جسے کہتے تھے, اس سے بہت بڑا ادارہ تھا, یہ تو تھے ہی کچھ نہیں, اس کو نہیں وہ فیور ملی. سارے بھائی کاروبار کرتے تھے, آگے ان کی اولادیں کر رہی ہیں. جو ان کے والد محترم شریف صاحب, ان کے سارے بھائی بھی کاروبار, آگے ان کی اولادیں بھی کاروبار. انہوں نے تو ہول ٹائم پالیٹکس کی ہے. ان کی دولت زر میں کھا گئی. کزنز نے بھی امپروو کیا, لیکن ان کا جو ہے, جو وٹ ایور دے ہیو اچیوڈ از انڈرسٹینڈیبل. انہوں نے تو کاروبار کیا ہی نہیں. یہ تو بھی لونڈے لپٹے تھے جب یہ آ گئے پالیٹکس میں. اور دنیا کی سب سے بڑی جو پاکستان جیسے ملک میں جو صنعت ہوتی ہے وہ تو ہے ہی سیاست. انہوں نے کاروبار کیا کب ہے؟ لیکن وہی بات آپ نے فرمایا یہ مائنڈ سیٹ ہے, گل سڑ گیا ہے سسٹم, اور اس گلے سڑے سسٹم کو اب ٹھیک کرنا ہے, obviously کرنا ہے. and this is exactly جو نعرہ وزیر اعظم عمران خان اور ان کی جماعت لے کر آئی تھی, وہ یہی کہتے تھے کہ سسٹم کو صحیح کرنا ہے, پالیسی شفٹ کرنی ہے, ریفارمز کرنی ہے, معاملات تبھی بہتر ہو سکیں گے. صرف اور صرف
لوگ تبدیل کرنے سے کچھ تبدیل نہیں ہوا کرتا. 3 سال گزر گئے, 3 سال سے اوپر ہو گئے, چوتھا سال گزر رہا ہے. کیا وزیر اعظم عمران خان, ان کی جماعت وہ ریفارمز, جن ریفارمز کا وعدہ کر کے آئی تھی, وہ پورا کرنے کے کچھ تھوڑا بہت بھی قریب ہے یا بھی کوسوں دور ہے؟ یہی ان کی ٹریجڈی ہے, یہی ان کی بنیادی غلطی نہیں ہے, بلنڈر ہے. اٹس ناٹ اے مسٹیک. دیکھو, جب کوئی پروجیکٹ ہوتا ہے عام آرڈینری, آپ نے کوئی شوگر مل ٹائپ ٹیکسٹائل مل, یہ وہ اس طرح کام کرنا ہو, پری فیزیبلٹی بنتی ہے, فیزیبلٹی بنتی ہے, اس کی ویٹنگ ہوتی ہے, فلانا ہوتا ہے, ڈمکانا ہوتا ہے, 5000, وہ لمبی چوڑی ڈرل ہے. وہ انہوں نے ہوم ورک نام کی کوئی چیز کی نہیں. اتنی دیر میں تو ایک بڑا پروجیکٹ ہو نا, میں انڈسٹریل پروجیکٹ کی بات کر رہا ہوں. دیں کسی فن خان کو پاکستان کی سٹیل مل جو اجڑ چکی ہے, اسے کہیں 3 سال میں سیدھا کر کے دکھائیں. یہ پاکستان کو سیدھا کریں گے 3 سال میں؟ وہ 3 سال تو بھی پلک جھپکتے گزر جاتے ہیں. ان کی کوئی اوقات نہیں, حیثیت ہی نہیں. جس ملک کو آپ نے برباد کرنے میں 40+ ایئرز محنت کی ہے, جو بھی برسر اقتدار رہا, جس شکل میں رہا, فائنینشیل ہائیجین اگر کسی کا تھا بھی, اس کی اپروچ غلط تھی. سو میری خواہش اپنی جگہ پہ, لیکن میری ایبلٹی یا میرا ہوم ورک یا میرا ہارڈ ورک وہ اپنی جگہ پہ. Nobody wants his or her patient to pass away or die. وہ دعائیں مانگتا ہے, گڑ گڑاتا ہے, ٹکرے مارتا ہے, ہاسپٹل جاتا ہے, ٹیسٹ کراتا ہے, اچھے سے اچھے سرجن کے پاس فلانا. جو مریض ہے وہ نہیں رکتا. کیا کرے گی آپ کی نیت اور آپ کی دعا اور آپ کا فلانا؟ آپ نے ہوم ورک ہی نہیں کیا. I was the first man in this country جس نے 28 سال 26 سال ان کی جنگ لڑی. میں پہلا آدمی تھا جس پہ بے شمار لوگوں نے کالمز لکھے کہ اگر حسن نثار کا بھی یہ حال ہو گیا تو کیا ہوگا. میں پھٹ گیا تھا اندر سے. اور میرا یہ نہیں کہ میں کوئی ونڈرز یا کوئی میریکلز ایکسپیکٹ کر رہا تھا. مجھے یہ بات کھا رہی تھی اور اب تک کھا رہی ہے کہ انہوں نے ہوم ورک ہی نہیں کیا. حسن نثار صاحب, آپ کو سب سے زیادہ کس نے ڈس اپوائنٹ کیا اس حکومت میں, خان صاحب نے خود یا خان صاحب کے کسی ٹیم, اسپیسیفک ٹیم ممبر نے؟ دیکھو, اس میں بھی اپنا نیکا بی بی گزارش یہ ہے کہ the buck has to stop somewhere. میں ایز اے کیپٹن, میری چاہے ٹیم ہی ذمہ دار ہو, لیکن الٹیمیٹلی میں ذمہ دار ہوں. اگر اس ٹیم کی سلیکشن میں میرے پاس فریڈم ہے, یا تو میں نے جو ٹیم فارم کی ہے وہ مجھ سے کسی نے گن پوائنٹ پہ کرائی ہے, میرے پہ تعویذ کر دی ہے, مجھے بھنگ پلا دی ہے, پھر تو چلو شاید قابل معافی, شاید. لیکن اگر میں نے بقائمی ہوش و حواس سے ایک ٹیم بنائی ہے, یہ جیسے اسد عمر کو یہ گلوریفائی کر رہے تھے, I was shocked. I believed and I still believe in him. عمران دیکھیں, بات سنیں, اسٹریٹ سیدھا آدمی ہے, ایک سچا آدمی ہے, ایک دیانتدار آدمی ہے. سارا کچھ. تو جب وہ کہتا تھا کہ یہ فلانا ترم خان ہے اور فلانا پاٹے خان ہے اور فلانا فنے خان ہے, تو میں مان لیتا تھا. ہوم ورک کی کبھی کو بات ہوئی تو جو نہیں پتا کیا بڑا کام ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, فلاں یوں کرا, فلاں یوں کرا, وہ پتہ لگا کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا. آپ کو کہتے انہی کا ایک ایڈوائزر ہے ڈاکٹر عشرت. آپ کو کہتے تھے کہ بہت کام ہو رہا ہے. جی, آپ کو کہتے تھے خان صاحب کہ بہت کام ہو رہا ہے اور معاملات آپ کو نہیں پتا؟ نہیں, ایک جنرل ایک تاثر ہوتا ہے. یہ کوئی کوشچن آنسر سیشن تو نہیں ہوتا. میرا تو ارلی ڈیز آف پی ٹی آئی وین آئی واز ایکٹیولی انوالوڈ, میں آئی یوز ٹو لک آفٹر دیئر انفارمیشن بزنس. اس کے بعد میرا ایک سمپتھائزر کا رول تھا, بیکاز ویری سون آئی ریئلائز کہ اٹس ناٹ مائی کپ آف ٹی. یہ پیٹی لوگ ہوتے ہیں, سیاستدان بالکل یہ چول قسم کے لوگ ہوتے ہیں. تو میں لکھنے پڑھنے والا آدمی ہوں. مجھے تو آپ میری لائبریری سے اسٹڈی سے باہر نکال دو تو ویسے ہی ہے جیسے مچھلی کو آپ نے پانی سے باہر نکال کے پھینک دیا. تو میں تو آئی کیم بیک, بٹ میرا تعلق, میری سمپتھی, میری ہمدردی, میرا قلم جو کچھ بھی تھا ماڑا موٹا جس جو کہ تھے وہ کرتے رہے. کبھی بات ہونی تو ایک امپریشن تھا,
द वे ही यूज्ड टू प्रोजेक्ट ये असद उमर टाइप इस तरह के और 2-3 कैरेक्टर्स, तो मैं सोचता था कि भी जाहिर है ये को बड़ी तोपें चलाते होंगे, कोई अपना को ब्रीफ्स वगैरह वही ब्रीफिंग्स होती होंगी, ये होता होगा, लॉट ऑफ थिंग्स आई अस्यूम्ड। मैं घर बैठे जानता था, आप भी जानते होंगे, जो बड़ा मोटा पढ़ा लिखा बंदा इस मुल्क का है वो जानता है बहुत अच्छी तरह। इनके अपने एक एडवाइजर डॉक्टर इशरत की किताब है, इनके इक़्तिदार में आने से पहले आई वो किताब जी, पाकिस्तान के बारे में है, गवर्निंग द अनगवर्नेबल। ओ भाई, मैं तो बीमार अखबार मुझे कहे आके संभाल लो, हुआ है जिंदगी में, ये मैं मिसाल नहीं दे रहा, इट हैज एक्चुअली हैपेंड। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वंस आस्क्ड मी टू टेक ओवर मसावात, तो मैंने कहा बीबी मैं ये मरा हुआ अखबार है, मैंने क्या करना है इसको। ऑल्दो आई हैड टू टेक ओवर, वो उसकी और कहानी है, वो और रीजंस हैं। वो जो उसके इन्वेस्टर्स थे शहजाद जहांगीर, वो फॉर्मर हमारे अटॉर्नी जनरल अल्लाह गरी की रहमत करे, सलमान तासीर वगैरह, इनके पैसे इन्वॉल्व थे। इन्होंने उसको रीलॉन्च करने का सोचा था, तो वो मुझे इसलिए फोर्स कर रहे थे कि यार खुदा के लिए ये चले ना चले भाड़ में जाए, कम से कम हमारा पैसा तो महफूज रहेगा तुम्हारे हाथों में, इस तरह की बात। तो गवर्निंग दी अनगवर्नेबल, आप एम ही उठ के चल पड़ो। तो ए लेवल का इम्तिहान नहीं ज़हीन बच्चा, ज़हीन और एक बच्चा जिसने तैयारी ना की हो, ज़हीन भले हो, उसकी नीयत भी हो बड़े जी एज लेने की और ये करने की वो करने की, तैयारी उसने ना की हो तो क्या करेगा वो। फेयर इनफ। इस मुल्क की कोई कल सीधी है ही नहीं, इस मुल्क की कोई चीज सीधी नहीं है। अच्छा, अब अभी सबसे कोई जो चीज निसार साहब आप जिसकी तरफ इशारा करें ना हसन निसार साहब, सबसे ज्यादा मसला अभी बना हुआ है एक ऐसे इशू का जो कि अवाम के रोज की जिंदगी को मुतासर करता है, और वो है महंगाई। कल वजीर आजम साहब ने एक रिलीफ पैकेज अनाउंस किया, 120 अरब रुपए का रिलीफ पैकेज है, जो कि पर महीने 1000 रुपए बनता है। नाउ ऑपोजिशन ने सारी ने रिजेक्ट कर दिया है कि आप कह रहे थे कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा रिलीफ पैकेज दिया जाएगा। ये सबसे बड़ा रिलीफ पैकेज तो नहीं, ये तो मजाक है बेसिकली। आप अग्री करते हैं इस बात से? प्रॉब्लम ये है कि महंगाई एक ऐसी चीज नहीं है जो रातों रात होती है या रातों रात खत्म होती है। इसके पीछे एक दास्तान होती है, कहानी होती है। अच्छा, कुछ सीन फैक्टर्स होते हैं, कुछ अनसीन फैक्टर्स होते हैं। सो महंगाई इस मुल्क की जो है ना, और एक बात याद रखना आप प्लीज, देखो ये मुल्क, मैंने पिछले दिनों एक कॉलम लिखा, उसका उन्वान था मां जाई महंगाई। महंगाई इस कौम की मां है, बहन है, जुड़वा है ये कौम और महंगाई। इस मुल्क में 40-45 जितने भी साल हो गए, जुल्फकार अली भुट्टो ने क्या बेचा था? रोटी कपड़ा मकान, रोटी बेची थी उस वक्त भी। इसका मतलब है कि रोटी बहुत बड़ा इश्यू था। पीपल्स पार्टी ने स्वीप कर दिया वेस्ट पाकिस्तान में। उनके मंशूर का हाईलाइट क्या था? रोटी कपड़ा मकान। तो रोटी तो बीबी बर्रे सगीर की तारीख का मसला है। अंग्रेज की आमद से पहले मुगलों के जमाने में भी भूखे मरते थे। आपके मुहावरे हैं, चुपड़ी हुई और दो दो, पेट में गया चारा, कूदने लगा बेचारा, कोतवाली अनाज, और नहीं कोठी अनाज, कोतवाली राज। भूखे नंगे थे। जहीरुद्दीन बाबर की किताब है, वो पढ़ना, वकाए बाबर। वो पहली बार तर्जुमा हुआ है उसका बराह रास्त तुर्की जबान से उर्दू में और अंग्रेजी में। उसमें वो कहता है तो सोने की चिड़िया, लेकिन लोग भूखे नंगे हैं, औरतें भी नीम बरहना है, कपड़ा ही पूरा नहीं है। चूंकि बर्रे सगीर मुगलों की आमद से भी पहले सोने की चिड़िया था एक खास अकलियत के लिए, फॉर अ फ्यू माइनॉरिटीज। बाकी भूखे नंगे थे, आज भी हैं और कल भी रहेंगे। हिंदुस्तान की भूख नंग मैंने खुद देखी है। सुअर और छोटे बच्चे आधे नंगे, और कहां? जो उनका मुकद्दस तरीन मुकाम है, मथुरा। इट्स समवेयर बिटवीन दिल्ली एंड आगरा। राइट।
नंगे। So this नींद will नंगे continue. ऊपर आपकी नजर शर्ट। में ये कंटिन्यू रहेगा, पहले भी था, अब भी है, कंटिन्यू रहेगा। अच्छा, एक बात जो चीज मैंने आपको मिसाल नहीं दी। जी। देखें, मैंने आपको भुट्टो की मिसाल दी, अयूब खान कैसे गया था। राइट आप तो उस वक्त दुनिया में मेरा ख्याल है तशरीफ भी नहीं लाए होगे। राइट आई वॉज अ स्कूल गोइंग किड। चीनी महंगी हुई थी, क़यामत आ गई थी इस मुल्क में। भुट्टो आया, रोटी बेच, क्या है ये? यहां महंगाई, भूख, नंग, ये कल्चर है आपका, ये हिस्ट्री है आपकी, ट्रेडिशन है आपकी। बड़े सगीर ने कभी रज के यहां के बंदे ने रोटी खाई हो तो मुझे बता दें। द ग्रेटेस्ट लग्जरी, मुहावरा आपका। और चुपड़ी हुई और दो दो, यानी अंदाजा लगाएं ठीक। द हाइट ऑफ लग्जरी फॉर अ कॉमन मैन इन दिस सब कॉन्टिनेंट वाज व्हाट? दो चुपड़ी हुई रोटियां, ये औकात है। अच्छा, रूखी हसन सूखी साहब, खा, ठंडा पानी पी। ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग और इन डेप्थ जो है इसके ऊपर गुफ्तगू हो सकती है। हसन निसार साहब, ब्रेक की तरफ जाते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। उसके बाद फिर एक ऐसे मौक़िफ़ के बारे में, एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करेंगे जहां पर जलते हैं इंटीरियर मिनिस्टर के भी। एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, अब बात करेंगे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की। उनके बहुत सारे लोग जो कि तोड़ फोड़ के चक्कर में, कार सरकार में मुदाखलत के सिलसिले में जेलों में बंद थे, जो सरकारी और लोगों की अमलाक थी उनको नुकसान पहुंचने के हवाले से जेलों में बंद थे, अमन व अमान की सूरत हाल को ख़राब करने के हवाले से जेलों में बंद थे, लोगों पर तशद्दुद करने के हवाले से जेलों में बंद थे, उनको रिहा किया जा रहा है। माहिदा अभी हमारे सामने नहीं आया। वजीर दाखिला शेख रशीद साहब ने क्या फरमाया है वो सुनिएगा। भाई, मेरे साथ जब साद रिजवी साहब की बातचीत हुई उसमें वो कायम थे फ्रेंच एम्बेसी पे। बाकी जो मसले इस महफिल के दौरान ही वजीर आजम साहब की हिदायत आई थी, उन्होंने कहा कि हिदायत यही है कि एक ही वजीर बात करे। मुझे ये नहीं पता किसके किससे मामला तय पा गए। हसन निसार साहब, वजीर दाखिला साहब भी इस टॉपिक के ऊपर, इस मौजू के ऊपर बात करने से गुरेज कर रहे हैं। अब पूरी सूरत हाल भुगती अवाम ने है, माशी नुकसान अवाम का हुआ है, बहुत ज़्यादा जानी नुकसान हुआ है, 5 हमारे पुलिस एहलकार शहीद हो गए। आप इस सिनेरियो को कैसे देखते हैं? देखिए, मैं तो इसको इस तरह देखता हूँ, ये माशरा अब नॉर्मल हो चुका है। मैं मुद्दतों से एक बात कर रहा हूँ, कॉलम्स में भी कर रहा हूँ, चैनल्स पे भी कर रहा हूँ कि इस मुल्क को हम कंफ्यूज कर रहे हैं। हम इंटेलेक्चुअली चूँकि बैंकरप्ट लोग हैं, हमारे अंदर कोई डेप्थ नहीं है, विजन नहीं है, वो मतलब पल्ले कुछ नहीं है एमी। अदरवाइज इस मुल्क का मसला इक्तसादियात नहीं, इस मुल्क का मसला है बर्बाद हो चुकी अखलाकियात। और अगर आप गौर करो, सोचो, इस मुल्क की इक्तसादियात भी इसलिए बर्बाद हुई कि इसकी अखलाकियात बर्बाद हो चुकी थी। जो आपकी सो कॉल्ड पॉलिटिकल एलीट है, ये तो मरदूद किस्म के लोग हैं, क्या इनको एलीट कहना, लेकिन बहरहाल सो कॉल्ड जो एलीट है आपकी, उसने बेशर्मी, बेहयाई, चोरी चकारी, डकैती, कमीशन, किकबैक की इंतहा कर दी। और देखो, इट्स लाइक ग्लेशियर जैसे पिघलता है। अगर वो उसका ग्लेशियर ही जहरीला होगा, नीचे तक पानी। अब अवाम क्या है? ये किसी भी मुल्क में 2 चीजें होती हैं, एक पिलर होता है अवाम, एक होता है अशराफिया। दोनों करप्ट हैं। मैं अवाम का हिस्सा हूं, मैं खुद कह रहा हूं, मेरा जो बिगाड़ना बिगाड़ लो। टैक्स ये नहीं देते, झूठ ये बोलते हैं, मिलावट ये करते हैं, कम ये तोलते हैं। इस मुल्क में खालिस दूध बच्चों की खुराक है ना। मुतमव्वल आदमी अगर एक आध ब्रांड है रिस्पेक्टेबल, बाकी तो गंद है सारा। पेशावर गवाह हैं आपकी अदालतों, रिश्वत के बगैर के देखो, बच्चा पैदा होता है, उसके कानों में अजाने देते हैं, उसका बर्थ सर्टिफिकेट लेने के लिए उसी बच्चे का रिश्वत देते हैं। घर का कोई बड़ा मर जाए, कोई और मर जाए, उसके लिए नमाज जनाजा क्या होती है? दुआ होती है। उसके लिए दुआ करते हैं, फिर उसका डेथ सर्टिफिकेट ले जाने के लिए किसी बदबख्त को, लानती को रिश्वत देते हैं। जब पूरा मुल्क रिश्वत पे चल रहा है, मुझे सिर्फ ये समझा दो, आप समझाओ,
22वें ग्रेड के अफसर को आप 40 कनाल का घर दो, 40 बेलदार दो, 40 गाड़ियां दो, टेक होम उसका क्या है? 3 बच्चे नहीं पढ़ा सकता वो ढंग के स्कूल में। ये मैं 22वें ग्रेड के अफसर की बात कर रहा हूं। वो कैसे चला रहा है ये सारा निजाम? या उसके इन लॉज बहुत ताकतवर हैं, या उसका फैमिली बैकग्राउंड। और अगर ये नहीं है तो कैसे हो रहा है, मुझे बताओ आप। वही तरीका हसन मुझे निसार बताओ साहब तो सही। जिसके अगेंस्ट खान साहब आवाज भी बुलंद करके आए थे, करप्शन। वही है ना, ये इसमें कोई मतलब ये कि जी ठीक हो जाए, इसका क्या ठीक करोगे आप? इस निजाम के होते हुए ये मुल्क ट्रैक पे नहीं आ सकता। मुझे 28 साल 29 साल हो गए लिखते हुए एक जुमला मैं रिपीट करता हूं, इस पूरे निजाम को तेजाब से गुसल दो अगर इसकी गलाजत साफ करनी है, वरना लगे रहो। हसन निसार साहब, जमहूरियत ले आओ, आमरीयत ले आओ, जो करना है कर लो। राइट, हसन निसार साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग मी इन द शो। इट वाज अ प्लेजर हैविंग यू। हम लोग यकीनन इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाते, लेकिन वक्त खत्म हो गया। इससे पहले डॉक्टर फारूक सलीम साहब भी हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, बात सिर्फ यहाँ तक आती है कि हमारे नुमाइंदे हैं, ये तमाम के तमाम जो पार्लियामेंट में बैठे हैं, बराजमान हैं, ये हमारे वोट लेकर आए हैं, और हम लोगों ने इनसे सवाल करना है कि क्या हमने जो जिम्मेदारियां देकर इनको पार्लियामेंट में भेजा वो पूरी कर रहे हैं या नहीं। लेकिन ये सवाल करने से पहले हमें अपना मुहासबा भी करना होगा कि क्या हम मिनहसुल कौम एक ऐसी कौम है जो एक परचम के साए तले इंतशार के बगैर रहना चाहती है या नहीं। ये एक अहम सवाल है जो मैं आपके लिए छोड़े जा रही हूँ। अनीका निसार को इजाजत दीजिए, इंशाअल्लाह अगले हफ्ते मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा।